अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। काफ़ी दिनों से मैं सोच रहा था कि ये लेक्चर्स, टीचिंग लेक्चर्स के अलावा मॉरल लेक्चर्स भी होना चाहिए और हमें पता चलना चाहिए कि इतनी एफर्ट करने के बावजूद, इतनी मेहनत करने के बावजूद, इतनी इन्वेस्टमेंट करने के बावजूद हमारी पढ़ाई में वो म्यार हासिल क्यों नहीं हो रहा। हमारे बच्चे जो है वो इतने ज़्यादा ब्राइट और शार्प क्यों नहीं हो रहे। एजुकेशन जो है उनके लिए क्यों इतनी अट्रैक्शन नहीं रह गई, वो ज़्यादा डाइवर्जन का क्यों शिकार हो गए हैं। तो इन सारी चीज़ों को हमें डिस्कस करना है और ये बड़ा ज़रूरी है। हमें इन बच्चों के लिए टाइम निकालना पड़ेगा, इनसे बात करनी पड़ेगी, क्योंकि अब सारा सिस्टम बदल गया है। वो जो फैमिली सिस्टम था जिसे हम चंगेर वाला निज़ाम कहते थे, जहाँ बड़े और छोटे इकट्ठे बैठ के खाना खाते थे और वो बड़े यानी अपने अंदाज में कुछ ऐसी नसीहत अमोज़ बातें कर जाते थे, उनसे जो छोटे होते थे वो सर हिला के उनको अप्रिशिएट करते थे और उसका असर फिर और छोटे बच्चों पे पड़ता था कि भाई उनकी बात को हमने तवज्जो से सुनना है और ये बात जो करते हैं ठीक करते हैं। वो सिस्टम ख़त्म हो गया, हमारी चंगेर जो है वो स्प्लिट हो गई, हमारे खाने पीने के औकात अलग हो गए, हम दूसरों से, हर एक अपने बच्चों से ही बेखबर होना शुरू हो गए। सुबह बच्चा कब स्कूल जाना है, उसने क्या उसकी तैयारी करनी है, उससे माँ बाप भी बेखबर हो गए और बच्चे ने घर आके कैसे एंटर होना है, ये सारी चीज़ें जो है ये यानी मुझे बताने की जरूरत नहीं। एवरी वन कैन ऑब्जर्व अराउंड एंड इन हिज हाउस, एवरी वन कैन ऑब्जर्व। और यही फिर हम कहते हैं जी इसका इलाज नहीं हो रहा, बच्चे बदतमीज हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो इलाज तो आपके पास ही है। ये सोसाइटी का एक छोटा यूनिट होती है फैमिली। अगर आपने इस फैमिली को स्ट्रांग नहीं किया, इसको यूनाइटेड नहीं किया, तो फिर आप एक अच्छी सोसाइटी का ख्वाब देखना छोड़ दें। फिर वो हम एनिमल सोसाइटी पे जाएंगे, वो माइट इज राइट वाली सोसाइटी पे जाएंगे, वैल्यूज का जनाजा निकाल देंगे। क्लासेस में अक्सर बच्चों से बात होती है कि भाई आपका क्या मकसद है, व्हाट यू वांट टू बिकम। तो वो रिलक्टेंट होते हैं, वो हेजिटेंट होते हैं, दे डोंट नो हाउ टू आंसर दिस। वो नहीं जानते कि हमने इसका जवाब कैसे देना है। रास्ते में कोई लड़का खड़ा है तो उसे पूछो भाई व्हाई आर यू स्टैंडिंग हियर, तो वो अलग से बोलता है एवे। एवे का मतलब होता है कि जो ऑब्जेक्टिविटी की जरा सी भी जिसमें हिस्स नहीं होती, वो कहता है कि एवे, बेमकसद मैं खड़ा, इख्तलाफ भी कर रहा है, कन्फेशन। इसी तरह क्लास में बच्चों को समझाने के लिए मैं एक एग्जांपल देता हूं उन्हें कि मैं कह दूं बेटा अगर आप मस्जिद में जाओ तो वहां जाके कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाना शुरू कर दो। सिनेमा हॉल में जाओ तो वहां तुम्हें कोई नवाफल तस्बीह वगैरह का जोश पैदा हो जाए। तुम ग्राउंड में जाओ तो वहां तुम्हें जाके नींद आ जाए और अपने बेडरूम में जाओ तो तुम्हें क्रिकेट का जुनून सर चढ़ के बोलना शुरू कर दे। इन कामों को हम किसी को भी बुरा नहीं कह रहे, लेकिन बगैर किसी मकसद के हैं कि अगर आप मस्जिद में गए हैं तो वहां जाके खुशू व हुजू के साथ तस्बीह व तहलील करते, अल्लाह का जिक्र करते, तो आपको रूहानी सुकून मिलता। अगर आपके वहां जाने का मकसद आपको पता होता कि अल्लाह के घर में आए हैं तो यहाँ हमने अल्लाह का जिक्र करना है, तो फिर आपको उसके बदले में रूहानी सुकून मिलता। अगर आप सिनेमा हॉल में गए हैं तो वहां गाने शाने लगते हैं, सीटियां बजाते, नारे लगाते, तो आपको जिस्मानी तफरीह वगैरह मिलती। अगर आपको पता होता कि मैं सिनेमा में किस लिए आया हूं। इसी तरह अगर आप ग्राउंड में गए हैं तो वहां जाके जिस्मानी जोशो खरोश का मुजाहरा करते, अपनी स्पोर्ट्स को
کھل کھلا کے کھیلتے اور آپ کو وہاں سے جسمانی توانائی اور راحت افسردگی حاصل ہوتی، اور پھر جب آپ اپنے گھر میں بیڈ روم میں آتے تو آرام سے سو جاتے تو پھر آپ کی ساری تھکان وغیرہ اتر جاتی۔ تو یہ بیٹے اس وقت ہوتا ہے جب آپ کو پتا ہو کہ ہم جس جگہ پہ آئے ہیں وہاں ہمارے آنے کا مقصد کیا تھا۔ تو جب ہمیں اپنے آنے کا، ہونے کا، جو ہم کر رہے ہیں اس کے کرنے کا کوئی مقصد کا پتہ نہیں ہوتا تو پھر ہم ہر کام کو کہتے ہیں ایویں ہی، تو پھر ہماری زندگی بھی ایویں گزر جاتی ہے، وہ فیملی بھی پھر ایویں ہو جاتی ہے، وہ معاشرہ بھی پھر ایویں ہو جاتا ہے۔ اس سے پھر توقعات، ایکسپیکٹیشنز لگانا، اس سے اچھی پروڈکٹ لے کے آنا، دیٹ از ناٹ پاسبل، یہ ممکن نہیں۔ تو کرنا کیا ہے جی؟ ڈیزیز کا پتہ چل گیا کہ بھئی سپلٹ ہو گئی ہے سوسائٹی، ایک دوسرے کے خبر نہیں رہی، ایک دوسرے کے ساتھ ہمارے روابط جو ہے وہ سگنل بڑے ویک ہو گئے ہیں۔ تو واٹ ٹو ڈو؟ سمپل آنسر، ٹرائی ٹو کم کلوز ٹو ایچ ادر۔ ہر کوئی اپنی ایکٹیویٹیز کو تھوڑا سا سمیٹے اور اس فیملی کے قریب آنے کی کوشش کرے۔ ان کے مسائل کو، لازمی بات ہے کہ اگر آپ وہاں اکٹھے بیٹھیں گے تو کچھ ایسی، جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ 2-4 دن وہ سگنل نہیں آ رہے تھے، بجلی بند تھی، تو واٹس ایپ اور فلانے قسم کے کھیلنے والے بچوں نے جب اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھے لا کے تو کہتے ہیں یار یہ لوگ بھی اچھے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ کچھ ٹائم لے کے بیٹھیں گے، ان کی کچھ بات سنیں گے، ان کو اپنے ایکسپیرینس بتائیں گے تو یہ جو گیپ ہے وہ کم کیا جا سکتا ہے، اور یہ بڑا ضروری ہے۔ اگر آپ ابھی نہیں کریں گے تو پھر اب سوچیں کہ اور کوئی کر نہیں سکتا۔ اور یہ کرنا بھی کب ہے؟ جب بچہ 8th-9th کی ایج سے لے کے FSC کی ایج کے درمیان ہو، اس وقت آپ نے یہ توجہ بہت زیادہ ضروری دے دی، کیونکہ جب اس کے بعد 8-9-10 فرسٹ ایئر کے بعد جب اس کے پر نکل آئیں گے، جب وہ آپ کے اوپر اتنا ڈپینڈنٹ نہیں رہے گا تو پھر اس کو قابو کرنا، کنٹرول کرنا، اس کو راہ راست پہ لانا مشکل ہو جائے گا۔ تو جب تک وہ ڈپینڈنٹ ہے تو اس وقت تک آپ اس کی تربیت بھی کر سکتے ہیں۔ تو آج کے جو لیکچر کا ہمیں جو لب لباب ہے وہ یہ ہے کہ زندگی جو ہے با مقصد ہونی چاہیے، اور مقصد کیا ہونا چاہیے یہ کس نے بتانا ہے؟ بڑوں نے بتانا ہے۔ اور جب بڑے بچوں کو ان کے ہونے کا، ان کی زندگی کا مقصد بتائیں گے تو لازمی بات ہے، چلے پہلے شروع کی کوشش میں 10-15%، 20%، اس طرح جب آپ فیملی قریب آئے گی، ایک دوسرے کی کیئر کریں گے تو پھر لازمی بات ہے اس کے اچھے نتائج نکلیں گے۔ تو آج جو مورل ٹاپک پہ جو لیکچر تھا وہ یہ تھا کہ زندگی اور اس کی مقصدیت۔ اس کے بعد اسی طرح کے اور لیکچر جو ہیں وہ بھی آتے رہیں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا اور آپ اس کو توجہ سے سنیں گے، اور اگر کوئی اس میں کوئی غلط بات ہے، کسی کا دل دکھتا ہے تو وہ مجھ سے بات کر سکتا ہے اور ڈبیٹ کر سکتے ہیں اس کے اوپر کہ میں جو باتیں کہہ رہا ہوں کہ کتنی صحیح ہیں اور کتنی غلط۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ود another ٹاپک I will be in front of you۔ تو السلام علیکم، اللہ حافظ۔